वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 28 फरवरी 2026 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आपकी मेहनत के मस्बत नताइज आने का इम्कान है। आपके समाजी वक़ार और शोहरत में भी इजाफ़ा होगा। आपकी कामयाबियों का नोटिस लिया जाएगा। इन खूबियों को तवील-उल-मुद्दती बरकरार रखने के लिए नरमी, आजिज़ी और तवाज़ुन बरकरार रखना ज़रूरी है। गुफ्तगू के दौरान सख्त या नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करने से गुरेज़ करें। आज सब्र और तहम्मुल से काम लेना दानिशमंदी होगी। गैर ज़रूरी अखराजात को महदूद करें। तुलबा को चाहिए कि अपने फ़ारिग वक्त को फ़जूल कामों में ज़ाया करने की बजाय इल्म और अमल के हसूल के लिए इस्तेमाल करें। किसी नए प्रोजेक्ट पर काम शुरू करने का ये वक्त अच्छा है। किसी बाअसर शख्स का ताउन कारोबार में तरक्की में मददगार साबित होगा। आमदनी के ज़राए भी बढ़ सकते हैं। ताहम शराकत दारी के काम में शफाफियत बरकरार रखें, क्योंकि गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। ख़ानदान के अफराद के दरमियान हम आहंगी की कमी घर में हल्के तनाव का सबब बन सकती है। रिश्ते करीब तर होंगे और जज्बाती बंधन मजबूत होगा। आज एक नज़्म व ज़ब्त वाला मामूल आपको सेहतमंद रखने में मदद करेगा। ताहम अपने रोज़मर्रा के मामूलात में योगा और वर्जिश को शामिल करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो संजीदा हो। ताहम किसी भी रिश्ते में जल्दी करने से गुरेज करें। अपना फ़ैसला करने से पहले अच्छी तरह सोचें। आज आपका एक साथ गुजारा जाने वाला लम्हा आपको और आपके साथी को करीब लाने में मदद करेगा, आपकी मोहब्बत को मजबूत करेगा। टॉरस बुर्ज सौर। आज मतलूबा काम को पूरा करना आपकी तवानाई और जोश को ताज़ा करेगा। आज आपको किसी अहम शख्स से रहनुमाई भी मिलेगी। नौजवानों को अपने कैरियर से मुतल्लिक अच्छी खबरें मिल सकती हैं। इनके एतमाद में इजाफ़ा होगा। गुस्से पर काबू खोना आपको परेशानी में डाल सकता है। गैर ज़रूरी अखराजात बरकरार रहेंगे, इसलिए मोहतात रहें। मनफी सोच रखने वाले लोगों से दूरी रखें, वरना आप अपने मकासद से महरूम हो सकते हैं। किसी रूहानी मुकाम पर कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। आज आपके कारोबार में नए मौक़े सामने आएंगे, लेकिन इब्तदाई नताइज तवक्का से कम हो सकते हैं। अपनी मेहनत और कारकर्दगी को कम ना होने दें। अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए कामयाब लोगों से रहनुमाई हासिल करना फ़ायदेमंद रहेगा। काम पर कोई ख़ास प्रोजेक्ट मिलने का इम्कान है। इज़्दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। बाहमी ताउन से मियाँ बीवी घरेलू मसाइल को समझदारी से हल कर सकेंगे। ज़हनी और जिस्मानी तौर पर सेहतमंद रहने के लिए मस्बत सरगर्मियों के लिए वक्त निकालें। एक बाकायदा और मुनज़्ज़म मामूलात फ़ायदेमंद साबित होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत से मायने खेज़ राब्तों का बाइस बन सकता है। दिल खोल कर शेयर करने से न सिर्फ आपका रिश्ता मजबूत होगा, बल्कि एक नई मोहब्बत की शुरुआत भी हो सकती है। जहन में रखें कि इस वक्त ईमानदारी और साफ़गोई आपके सबसे बड़े मजबूत हलीफ हैं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने इर्द गिर्द के हालात को मस्बत नुक्ता नज़र से समझना आपको ज़्यादा मौसर बनाएगा। आज आप बहुत से कामों में मसरूफ़ रहेंगे, लेकिन इनके अच्छे नताइज बरामद होंगे। आज आपके बच्चों की तालीम या कैरियर के बारे में परेशानी ख़त्म हो जाएगी और आप राहत महसूस करेंगे। अगर आप सरमायाकारी का मनसूबा बना रहे हैं तो पहले से अच्छी तरह सोच लें। पड़ोसियों के साथ गैर ज़रूरी झगड़ों से गुरेज करें। दूसरों के मामलात में मुदाखलत आपकी साख को नुकसान पहुँचा सकती है। बेहतर होगा कि अपने काम पर तवज्जो दें। आज आपको इस वक्त कारोबार में अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी। मुखालफिन आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, इसलिए हर फैसला सोच समझ कर करें। और जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं, इन्हें कोई अच्छी तफवीयत या ज़िम्मेदारी मिल सकती है। मियाँ बीवी के दरमियान हम आहंगी घर में खुशगवार माहौल पैदा करेगी। आज आप किसी करीबी रिश्तेदार या दोस्त से मिल सकते हैं, जिससे खुशी मिलेगी। मौसम के असरात से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। इन्फेक्शन या एलर्जी जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं, इसलिए लापरवाह बिल्कुल भी ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 1 है।
अब हम बात करते हैं कि जेमिनाइज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने प्यार के रिश्तों में नरमी और जोश का तजर्बा करेंगे। ये अपने साथी के साथ ऐसे सरगर्मियों में मशगूल होने का वक्त है जो आपकी फ़िक्री नशोनुमा को फ़रोग़ देते हैं। आज आपको मवासलात को मज़ीद पुरलुत्फ़ और दिलचस्प बनाने का मौका मिलेगा। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज यकीनी बनाएं कि आप मौजूद हैं और बैरूनी सरगर्मियों में हिस्सा ले रहे हैं। ये आपकी सलाहियतों को ज़ाहिर करेगा। आज आप घर की तज़ीन व आराइश या बेहतरी के मंसूबे बना सकते हैं। आज कुछ रुकावटें बरकरार रह सकती हैं। आमदनी के ज़राए महदूद होंगे और बढ़ते हुए अखराजात आपके बजट पर दबाव डाल सकते हैं। एतमाद बरकरार रखें। अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में जल्दबाजी में फ़ैसले ना करें। कारोबार से मुतल्लिक काम मामूल के मुताबिक आगे बढ़ेंगे। अभी नुमाया मुनाफे की तवक्का ना करें। गैर कानूनी कामों से दूर रहें वरना मसाइल बढ़ सकते हैं। बैरूनी राब्तों के ज़रिए नए काम का इम्कान है। घरेलू इंतज़ामात के सिलसिले में मियाँ बीवी के दरमियान मामूली इख्तलाफ हो सकता है। बेहतर होगा कि मिल बैठ कर घरेलू मामलात पुरअमन तरीके से हल कर लें। आज इन्फेक्शन जैसे मसाइल से महफूज रहें। आपको अपनी सेहत के बारे में ख़ास तौर पर मोहतात रहने की ज़रूरत है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। जो लोग अभी तक सिंगल हैं, रूहानी या फ़नकाराना मिजाज रखने वाले किसी की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं। आज तेज़ी से तरक्की करने वाला रिश्ता बहुत मायने ख़ेज़ हो सकता है। ख़यालात का तबादला करें और अपने ख़यालात का इश्तराक करें। सच्ची मोहब्बत के रास्ते पर नए तजर्बात थोड़ा पुरजोश हो सकते हैं लेकिन वो आपके रिश्ते में गहराई का इजाफ़ा करेंगे। लियो, बुर्ज असद। आज सरमायाकारी के मौक़े का हसूल फ़ायदेमंद रहेगा। आज अहम कामों पर तवज्जो दें क्योंकि आपके बहुत से काम हस्बे ख्वाहिश मुकम्मल हो सकते हैं। आज आपके बच्चों से मुतल्लिक नए काम भी शुरू हो सकते हैं। रोज़मर्रा की अशिया की ख़राबी के नतीजे में मरम्मत के अखराजात हो सकते हैं। इसके लिए ज़ाती अखराजात में कमी की ज़रूरत पड़ सकती है। अजनबियों के साथ ज़ाती मामलात शेयर करने से गुरेज़ करें क्योंकि कोई इसका फ़ायदा उठा सकता है। कारोबारी सरगर्मियाँ तवक्का के मुताबिक जारी रहेंगी और आमदनी में बेहतरी आएगी। ख़वातीन ख़ास तौर पर अपने कैरियर के बारे में फ़िक्रमंद होंगी। काम पर अपने मकासद को हासिल करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी। अहले खाना के साथ किसी मजहबी मुकाम की सैर का मंसूबा बनाया जा सकता है। नौजवानों को इस बात से आगाह होना चाहिए कि मुखालिफ जिन्स के दोस्त के साथ ज़रूरत से ज़्यादा बातचीत आपके इमेज को मुतासिर कर सकती है। गिरने या ज़ख्मी होने जैसी सूरत हाल मुमकिन है। किसी भी ख़तरे से बचें। अगर मुमकिन हो तो आज गाड़ी चलाते वक्त बहुत ज़्यादा एहतियात बरतें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने शरीके हयात या मोहब्बत के साथी से अपने जज्बात का इजहार करने के लिए मुनज़्ज़म और अमली तरीके अपनाएंगे। छोटी छोटी बातों पर तवज्जो दें क्योंकि ये आपके ताल्लुकात की बुनियाद को मजबूत करेंगे। एक साथ मिलकर ऐसी सरगर्मियों की मनसूबाबंदी करें जो न सिर्फ आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगी बल्कि आप दोनों की सेहत पर भी मस्बत असरात डालेंगी। विरगो, बुर्ज सुमला। अगर आपको किसी अहम काम के लिए सफ़र करना पड़े तो इसके अच्छे नताइज बरामद होने का इम्कान है। ऑनलाइन टेक्नोलॉजी या हुनर सीखने के लिए वक्त अच्छा है। इससे आपकी शख्सियत में निखार आएगा। नौजवानों को किसी न किसी कामयाबी से हौसला मिलेगा। जल्दबाजी और ज़रूरत से ज़्यादा जोश पहले से मुकम्मल शुदा कामों को बर्बाद कर सकता है। इससे ख़ानदानी खुशी और सुकून भी मुतासिर हो सकता है। अपने मकासद पर गहरी नज़र रखें। अपने बच्चों की रहनुमाई में मदद करना भी ज़रूरी है। कारोबार में उतार चढ़ाव का सामना हो सकता है। माली दबाव भी पैदा हो सकता है लेकिन आप अपनी हिकमत और अच्छे रवैये से हालात को संभाल लेंगे। खुर्दा कारोबार से वाबस्ता अफराद को ग्राहकों के साथ कशीदा ताल्लुकात से गुरेज करना चाहिए। मल्टीनेशनल कंपनीज़ में काम करने वालों को अच्छी खबर मिल सकती है। आज आप अपने घर और ख़ानदान को बरकरार रखने में ख़ास तौर पर मददगार साबित होंगे। ख़ानदान को छोटे तोहफ़े देने से आपके रिश्तों में खुशी बढ़ेगी।
صحت کا ایک پرانا مسئلہ دوبارہ سر اٹھا سکتا ہے۔ ایک مستقل معمول کو برقرار رکھیں۔ یوگا اور ورزش کے لیے وقت نکالنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ تخلیقی سرگرمیوں میں مشغول ہونا آپ کے تعلقات کو مزید خوشگوار اور معنی خیز بنائے گا۔ چاہے یہ ایک ساتھ آرٹ پروجیکٹ ہو یا کوئی نیا شوق اٹھانا، یہ تمام سرگرمیاں آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ اس دوران اپنے جذبات کا واضح اور اعتماد کے ساتھ اظہار کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ سنجیدگی سے ایک طویل المدتی منصوبے پر غور کریں گے۔ مشکل حالات میں آپ کو اچانک کسی تجربہ کار شخص کی مدد مل سکتی ہے، جس سے بہت سے مسائل سے نجات ملے گی۔ آج پالیسیز یا محفوظ سرمایہ کاری کے لیے وقت اچھا ہے۔ منفی رجحانات والے لوگ آپ کی بدنامی یا توہین کا باعث بن سکتے ہیں۔ بہتر رہے گا کہ آپ اپنے کام میں مصروف رہیں۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ سوشل میڈیا اور غیر ضروری گفتگو کی بجائے پڑھائی پر توجہ دیں۔ کاروباری حالات اب بہتر ہوں گے، کام حسب منشاء ہونے لگے گا اور آپ کی آمدنی میں بھی بہتری آئے گی۔ کام پر حاسدین سے ہوشیار رہیں، وہ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوششیں کر سکتے ہیں۔ آج کوئی باہر والا گھر میں منفی ماحول پیدا کر سکتا ہے۔ خاندانی معاملات میں مداخلت کو کم سے کم کریں۔ آج آپ کا نظام ہاضمہ کمزور رہ سکتا ہے۔ اپنے جگر کو بریک دینے کے لیے ہلکی اور سادہ غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے پیارے ساتھی کو جذباتی مدد فراہم کرنے کا موقع ملے گا۔ ضرورت پڑنے پر آپ ان سے تعاون بھی مانگ سکتے ہیں۔ یہ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور تجرباتی انداز میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا وقت ہے۔ آج اپنے رشتے میں کچھ خاص لمحات پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ اپنے کاموں کو منصوبہ بند اور منظم طریقے سے مکمل کریں۔ اگر آپ اپنے گھر میں بہتری یا تبدیلی کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو واستو کے اصولوں پر عمل کرنا فائدہ مند ہوگا۔ پرانے تنازعات دوبارہ سر اٹھا سکتے ہیں۔ کسی پر بہت زیادہ بھروسہ نہ کریں، خاص کر پیسوں کے معاملے میں۔ آج عدالت سے متعلق کام ملتوی کرنا بہتر رہے گا۔ زیادہ منافع کے لیے کسی کے لالچ میں نہ آئیں۔ پیشہ ورانہ معاملات میں کچھ الجھنیں ہو سکتی ہیں، اس لیے ساتھیوں اور خاندان کے تجربہ کار افراد کے مشوروں کو ترجیح دیں۔ شراکت داری کے کام میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ ملازمت کرنے والے افراد کو جلد ہی ان کا مطلوبہ پروجیکٹ ملنے کا امکان ہے۔ خاندانی معاملات میں تعاون کریں اور شریک حیات کے ساتھ تنازعات سے بچیں۔ رومانوی تعلقات میں ایمانداری کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ ضرورت سے زیادہ سوچ اور تناؤ سر درد اور پیٹ کے مسائل کو بڑھا سکتا ہے۔ عملی بنیں اور غیر ضروری چیزوں کو نظر انداز نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے شریک حیات کے ساتھ نئی سرگرمیاں آزمائیں یا ایک دوسرے کے خیالات سنیں۔ یہ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور گہری بات چیت کرنے کا وقت ہے۔ یاد رکھیں، محبت میں چھوٹے سوچے سمجھے لمحات ہمیشہ اہم ہوتے ہیں۔ اس وقت کے دوران آپ اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے لیے پرجوش رہیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کے بچوں سے متعلق اچھی خبریں موصول ہونے سے آپ کے گھر میں خوشگوار ماحول آئے گا۔ آج آپ تفریح پر زیادہ خرچہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کے خاندان کی خوشی آپ کے لیے اہم رہے گی۔ آج آپ مشکل کاموں کو بھی آسانی سے مکمل کر لیں گے۔ دوسروں کے ذاتی معاملات میں مداخلت کرنے سے گریز کریں، کیونکہ یہ غیر ضروری تنازعات کا باعث بن سکتا ہے۔ خاندان کے کسی فرد کی خراب صحت آپ کو ادھر ادھر بھاگنے کا سبب بن سکتی ہے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی میں کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ سنجیدگی اور سمجھ بوجھ کے ساتھ اپنے کام سے رجوع کریں گے۔ محتاط رہیں کہ آپ کے تجارتی راز افشا نہ ہوں۔ شراکت داری کے کاروبار پر نظر رکھیں، کیونکہ دھوکہ دہی کا امکان ہے۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ لطف اندوز وقت گزرے گا۔
شادی کے اہل افراد کو ایک اچھا میچ مل سکتا ہے۔ غیر متوازن غذا پیٹ کی خرابی کا باعث بن سکتی ہے۔ کچھ دیر تک ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کا اظہار کرنے کا بہترین طریقہ عملی اور مددگار ہونا ہے۔ اپنے پیارے کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں، چاہے وہ کچھ پکانا ہو یا کوئی خاص چیز لانا ہو۔ یہ نہ صرف آپ کی محبت کو گہرا کرے گا بلکہ آپ کے ساتھی کو یہ احساس بھی ہوگا کہ آپ ان کے لیے کتنے وقف ہیں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو مثبت لوگوں سے ملنے کے مواقع ملیں گے۔ آج آپ کی سوچ میں بہتری آئے گی۔ آپ کو کچھ نیا سیکھنے اور بہتر کرنے کی شدید خواہش محسوس ہوگی۔ طلباء کو انٹرویوز اور کیریئر سے متعلق امتحانات میں کامیابی کے اچھے امکانات ہیں۔ اپنے سامان کا خود خیال رکھیں۔ مالی معاملات میں کسی پر اعتماد کرنا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ قریبی رشتہ دار کے ساتھ جھگڑا پریشانی کا باعث بنے گا۔ آج آپ اپنی مالی حالت کے بارے میں بھی پریشان ہو سکتے ہیں۔ ذاتی وعدوں کی وجہ سے کاروبار میں کچھ خلل پڑ سکتا ہے لیکن زیادہ تر کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ کہیں پھنسی ہوئی رقم کی وصولی سے راحت ملے گی۔ ملازمت میں رہنے والوں کو دفتر کے غیر مطلوبہ سفر کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کی صحت نارمل رہے گی، تاہم ورزش اور یوگا کو اپنے روزمرہ کے معمولات کا حصہ بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے پیارے کے لیے اپنے جذبات کو ظاہر کرنے کے لیے چھوٹے لیکن اہم اقدامات کریں گے۔ یہ ان کی مالی مدد کرنا، ان کے لیے کھانا پکانا یا کسی خاص کام میں مدد کرنا ہو سکتا ہے۔ یہ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان طویل المدتی منصوبوں پر بات کرنے کے لیے موزوں وقت ہے۔ آج آپ کے مستقبل کے اہداف کے بارے میں بات چیت آپ کے تعلقات کو گہرا کرے گی۔ آج ایک دیرپا اور مضبوط بانڈ بنانے کا بہترین وقت ہے۔ ایکویریس، برج دل، نتائج کی فکر کیے بغیر محنت کرتے رہیں کیونکہ محنت سے قسمت مضبوط ہوتی ہے۔ کسی خیر خواہ کی مدد امید کی نئی کرن لے کے آ سکتی ہے۔ نوجوان اپنے مستقبل کے بارے میں زیادہ متحرک اور سنجیدہ ہوں گے جس سے کامیابی کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ غیر ضروری تنازعات سے بچنے کے لیے اپنے جذبات پر قابو رکھیں۔ خود سے زیادہ کام نہ کریں کیونکہ اس سے آپ کے اہم کام متاثر ہو سکتے ہیں۔ نہیں کہنا سیکھیں۔ کسی بھی لین دین کو ابھی کے لیے ملتوی کرنا ہی بہتر ہے۔ آج آپ کو ایک کاروباری منصوبے پر اپنی صلاحیتوں کو ظاہر کرنے کا ایک اچھا موقع ملے گا اور آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ بااثر کاروباری لوگوں سے رابطہ کریں گے جو مستقبل میں فوائد لے سکتے ہیں۔ شراکت داری کا منصوبہ دلائل کا باعث بن سکتا ہے۔ گھریلو ذمہ داریوں کے حوالے سے میاں بیوی کے درمیان معمولی اختلاف ممکن ہے۔ غیر شادی شدہ افراد کو اچھی خبر ملنے کا امکان ہے۔ غیر متوازن خوراک گیس اور پیٹ کے مسائل کا سبب بن سکتی ہے۔ دیسی مصنوعات کا استعمال فائدہ مند ہوگا۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے طویل المدتی تعلقات کے اہداف پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے کافی اچھا وقت ہے۔ مل کر آپ مستقبل کے منصوبے بنا سکتے ہیں جو آپ کے تعلقات کو نئی سمت اور مقصد فراہم کرے گا۔ سوچ سمجھ کر گزارے گئے چھوٹے لمحات زیادہ اہم ہو جائیں گے، اس لیے ایک دوسرے کے ساتھ سوچی سمجھی اور بصیرت انگیز گفتگو کا لطف اٹھائیں۔ پائسیز، برج حوت، آج وقت سازگار ہے لیکن ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں۔ آج آپ کچھ لوگوں سے ملیں گے جو آپ کے لیے مفید ثابت ہو سکتے ہیں۔ آج آپ اپنے مقاصد کے لیے اچھی طرح سے کام کریں گے اور کامیابی حاصل کریں گے۔ طلباء کی توجہ اپنی پڑھائی پر ہی رہے گی۔ کسی بھی کام میں مطلوبہ نتائج حاصل نہ کرنا آپ کو اداس محسوس کر سکتا ہے۔ صبر اور سکون کو برقرار رکھیں۔ غصے یا سخت الفاظ سے اپنے مسائل کو نہ بڑھائیں۔ اچھی خبر یہ ہے کہ ناکامی کے بعد بھی آپ ہمت نہیں ہاریں گے اور دوبارہ کوششیں کریں گے۔
कारोबार में नए मंसूबे और चैलेंजेस आपको पुरजोश करेंगे। आप अपने काम को लगन और तवानाई के साथ मुकम्मल करने की कोशिशें करेंगे। अपने मंसूबों को अपने पास रखने में मुहतात रहें। मुलाजमीन को दफ्तर में इजाफी वक्त गुजारना पड़ सकता है। इज़दवाजी ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। फ़िलहाल मोहब्बत के मामलात में उलझने की बजाय अपने काम पर तवज्जो देना बेहतर होगा। चोट लगने या हादसे का इम्कान है, बहुत एहतियात से गाड़ी चलाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको किसी ऐसे शख्स से मिलने का मौका मिल सकता है जो ज़िंदगी को एक नए ज़ाविये से देखता है और दिलचस्प तजर्बात पर यकीन रखता है। ताहम इस रिश्ते में बहुत गहराई में डूबने से पहले कुछ वक्त निकालें और एक दूसरे को समझें। याद रखें, मोहब्बत के सफ़र से लुत्फ़ अंदोज़ होना बहुत ही ज़रूरी है।